बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले आपको बताएं कि मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन को ब्यूटिफिकेशन ऑफ लाहौर मंसूबे के तहत तरक्याती स्कीम्स की तकमील का ख्याल आ गया है। कमिश्नर लाहौर जुल्फकार अहमद घुम्मन की मंजूरी के बाद 20 करोड़ की लागत से 46 तरक्याती स्कीम्स की तकमील हो सकेगी। ब्यूटिफिकेशन ऑफ लाहौर प्रोजेक्ट के तहत 46 तरक्याती स्कीम्स को मुकम्मल करने का फैसला किया गया है। कमिश्नर लाहौर जुल्फकार अहमद घुम्मन ने 20 करोड़ की स्कीम्स को मुकम्मल करने का टास्क चीफ कॉर्पोरेशन ऑफिसर शौकत अली को सौंप दिया है। चीफ मेट्रोपॉलिटन ऑफिसर इंफ्रास्ट्रक्चर ने 20 करोड़ लागत से शहर की 40 तरक्याती स्कीम्स के टेंडर्स तलब कर लिए हैं। टेंडर्स नीलामी के लिए 5, 10, 18 और 21 नवंबर को ओपन टेंडरिंग होगी। 5 नवंबर को 5 करोड़ की मद में अड्डा, चुबैल बागा, जमशेद टाउन, महर फयाज कॉलोनी, फतेहगढ़, गुलबहार कॉलोनी के टेंडर्स खोले जाएंगे। GOR 5, बड़ियावाला चौक, कब्रिस्तान, छठा पार्क और बेदिया रोड के टेंडर्स ओपन हो गए। स्कीमों में यूनियन काउंसिल 270, जुडिशल कॉम्प्लेक्स, बेस्ट वेस्टर्न लिंक रोड के टेंडर्स शामिल हैं। शाह मीरा रोड, हजूरी शाह दरबार रोड और घोड़े शाह रोड की स्कीम्स वाघा जोन में मेन शरीफपुरा और इशफाक चौक से ख्वाजा अहमद हसान रोड, लिंक रोड सतुकतला, साधुकी के टेंडर्स समनाबाद जोन में नवाबपुरा रोड, तौहीद पार्क रोड, गवर्नमेंट कॉलेज फॉर विमेन टाउनशिप रोड और डेरा साहिब भट्टी रोड के टेंडर्स, मुगलपुरा रोड, बाजा लाइन, बादामी बाग फाटक और बारादरी के रोड्स के टेंडर्स शामिल हैं। हुकूमत पंजाब के लिए वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी की तरजीहात कम, पनागाहों की तामीर पर जोर ज्यादा है। वुमेन प्रोटेक्शन सेंटर्स की तामीर के लिए सिर्फ 19 मिलियन जबकि पनागाहों की तामीर के लिए 100 मिलियन मुख्तस कर दिए गए हैं। हुकूमत पंजाब ने वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी के दफातर की तामीर के लिए महकमा सोशल वेलफेयर के फंड से सिर्फ 19 मिलियन मुख्तस किए हैं। मज़कूरा फंड से लाहौर और रावलपिंडी में वुमेन प्रोटेक्शन सेंटर्स की इमारतें बनाई जाएंगी। उधर सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के फंड से फैसलाबाद, साहिवाल और मुल्तान में पनाहगाहों की तामीर के लिए 100 मिलियन मुख्तस किए गए हैं। शहर में 10 पनागाहों की हंगामी तामीर के लिए 50 मिलियन की खुसूसी ग्रांट भी जारी की गई है। ज़राए के मुताबिक वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी के लिए अलहदा से दफ्तर और अमले का इंतजाम भी नहीं हो सका। अथॉरिटी की चेयरपर्सन, DG और दीगर कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन सोशल वेलफेयर के दफ्तर में बैठने पर मजबूर हैं। बजट और स्टाफ की कमी से खवातीन पर तशद्दुद की रोकथाम और तहफ़्फ़ुज़ की फराहमी ताहाल दीवाने का ख्वाब साबित हुई है। और लाहौर को जहरीले धुएं ने अपनी लपेट में ले लिया है। एयर क्वालिटी इंडेक्स 321 तक जा पहुंचा है। सुंदर इंडस्ट्रियल स्टेट का इलाका सबसे ज़्यादा मुतासिर हुआ है। आंखों और गले के अमराज में इजाफा हो चुका है। स्मोक बढ़ने से शहरियों में बीमारियां फैल रही हैं। शहरियों का कहना है कि महकमे माहौलियात के इक़दामात कागजी कार्रवाई के सिवा कुछ भी नहीं है। महकमे मौसमियात के मुताबिक रात के वक्त आलूदगी में इजाफा होगा। दूसरी जानिब हुकूमत का रावी किनारे नया शहर बनाने का मंसूबा जमीन का कम मुआवजा मिलने पर मुतासरीन शिकवा कुना दिखाई दिए। मुतासरीन का प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज। मियां महमूद रशीद के भाई की मंसूबे के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस। सूबाई वजीर के भाई ने अथॉरिटी को ईस्ट इंडिया कंपनी करार दे दिया। पटवारी से लेके गवर्नर पंजाब तक किसी एक ओहदेदार ने भी ये जरूरत महसूस नहीं की कि इस हल्के के राशि, इस हल्के के वो वासी जिन्होंने 100 साल से इस आबादी इलाके को आबाद किया है, जिसके अंदर उनके बुजुर्गों की कब्रें हैं, जिसके अंदर हमारे आबा अजदाद का खून शामिल है, किसी ने हमें बुलाने की जरूरत महसूस नहीं की। इनमें से किसी एक चौधरी को, एक नुमाइंदे को, एक बंदे को बुला के भी हमारी बात नहीं सुनी। मुझे अफसोस है। मैं तवज्जो दिलाना चाहता हूं वक्त हुक्मरानों को, याद रखो इक़्तिदार के नशे में इतना ना भूलो कि अवाम के जज्बात और एहसासात को पसे मंजर रख के सुहाने ख्वाब दिखाओ और हमारे घरों को रोनते हुए बड़ी बड़ी लैंड माफिया के प्लाजे खड़ने के ख्वाब देख लो, सोच समझ के। अगली बात करना चाहूंगा, सूबाई सर्विस के 1000 अफसरों की नुमाइंदा एसोसिएशन ने DMG अफसरान को पंजाब की 650 पोस्टों से जवाद रफीक मलिक को चीफ सेक्रेटरी पंजाब के ओहदे से हटाने का मुतालबा कर दिया है। PMS ऑफिसर्स एसोसिएशन के ओहदेदारों ने ऐलान किया है कि आज से PMS अफसरान एहतजाजन स्याह पट्टियां बांधकर काम करेंगे।
پی ایم ایس آفیسرز ایسوسی ایشن پنجاب کی جنرل باڈی کا سالانہ اجلاس پی سی ہوٹل میں منعقد ہوا۔ ایسوسی ایشن کے بانی صدر رائے منظور ناصر نے خطاب کرتے ہوئے کہا ڈی ایم جی افسران کو صوبائی سب کیڈر کی 115 پوسٹوں تک محدود کیا جائے۔ رائے منظور ناصر نے کہا کہ پنجاب کی 73 سالہ تاریخ میں پہلا چیف سیکرٹری ہے جو صبح گھر بیٹھ کر چلا رہا ہے۔ میں نے کل بھی چیف سیکرٹری صاحب کو ایک میسج کیا اور اردو میں لکھ کے کیا، اور ان کے میں نے یہی کہا کہ یہ پنجاب کی 73 سالہ تاریخ میں نہیں ہوا جو کہ یہ آپ کی کوئی گڈ گورننس کی نئی آپ نے چیز سیکھی ہے، کسی سے ملاقات ہی نہیں کرنی۔ اچھا وہ بڑا زبردست دفتر ہے، اگر وہ انہوں نے نہیں آنا آخری بات ہے، ان کو آنے میں کوئی مسئلہ ہے، اگر معاملات ان کے گھر پہ بیٹھ کے صبح چل سکتا ہے تو میرا یہ مطالبہ ہوگا کہ وہ مہربانی کر کے ہماری ایسوسی ایشن کو دے دیں، تب تک یہ اس میں بیٹھ کے اپنا کام تو کریں گے۔ صدر پی ایم ایس آفیسر ایسوسی ایشن طارق عوان نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار پی ایم ایس افسران سے تحریری شدہ وعدوں پر عمل درآمد کروائیں۔ 650 صوبائی سیٹوں سے ڈی ایم جی افسروں کو غیر قانونی قبضہ ختم کروایا جائے۔ ہمارا مطالبہ صوبائی اسمبلیوں سے بھی ہے کہ وہ اپنے اختیارات اسٹیبلشمنٹ ڈویژن سے واپس لیں، اور جو پروونشل سول سروسز ہیں جو کہ آئینی طور پہ امپاورڈ ہیں انڈر آرٹیکل 240B، ان کو چیف سیکریٹری سے لے کے اسسٹنٹ کمشنرز کی جو پوسٹ ہیں ان کے اوپر تعینات کیا جائے۔ پی ایم ایس افیسر ایسوسی ایشن نے باقاعدہ کالی پٹیاں باندھ کر قلم چھوڑ علامتی احتجاج کا اعلان کر دیا۔ اجلاس میں سابق صدر نوید شہزاد مرزا، ڈائریکٹر اینٹی کرپشن احمد سہیل، کاشف جلیل خان، عدنان رشید، انور بریار، علی شہزاد، احسن رفیق، عاصم سلیم، شاہد محبوب سمیت صوبے بھر سے صوبائی سروس کے افسران شریک۔ ایسوسی ایشن کے عہدیداروں نے ڈی ایم جی افسران کے ساتھ مل کر پی ایم ایس کے مقاصد کو نقصان پہنچانے والے صوبائی افسران کو بھی دیوار سے لگانے کا عندیہ دے دیا۔ کیمرامین علی حسن کے ساتھ رضوان نقوی، سٹی 42۔ اور چینی کمپنیوں نے عالمی وبا کے باوجود پاکستان کی پہلی میٹرو لائن دی اورنج لائن کی مقررہ وقت پر شروعات میں مدد فراہم کی ہے۔ لائن سے روزگار کے مواقع فراہم ہونے کے علاوہ ماحول دوست ترقی کو فروغ حاصل ہوا ہے۔ 巴基斯坦拉合尔轨道交通城线项目由中国国家铁路集团组织中资企业中巴两国参建人员完成，在建设期间为当地创造了7000多个工作岗位。今年3月以来，面对巴基斯坦严峻的新冠疫情形势，按照当地政府的有用规定，我们项目停工了将近1个月。后来我们及时组织复工复产，我们全体建设者克服了重重困难和不利因素，实现了年内竣工并通车的目标。میاں نواز شریف کی زیر صدارت شہر کے نون لیگی ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی کا 13 دسمبر کے جلسے کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ قائد مسلم لیگ نون کا ویڈیو لنک سے خطاب بھی ہوا۔ جلسے کے حوالے سے مشاورت کی گئی 13 دسمبر کو مینار پاکستان پر جلسہ ہوگا۔ ادھر نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز نے شیر جوان کی افتتاحی تقریب میں نواز شریف کا مقدمہ نوجوانوں کے سامنے پیش کر دیا۔ کہتی ہیں نواز شریف نے اگر آئین سے متصادم کوئی بات کی ہو تو بے شک ووٹ کو عزت دو کے بیانیے کا ساتھ نہ دیں۔ مسلم لیگ نون کا 13 دسمبر جلسے کے حوالے سے مسلم لیگ نون سیکریٹریٹ ماڈل ٹاؤن میں اجلاس ہوا۔ اجلاس میں مریم نواز، خواجہ سعد رفیق، پرویز ملک، شائستہ پرویز، سردار ایاز صادق، روہیل اصغر، وحید عالم خان، خواجہ عمران نذیر، لاہور کے ارکان قومی و صوبائی اسمبلی نے شرکت کی۔ ویڈیو لنک کے ذریعے میاں نواز شریف نے 13 دسمبر کے جلسے کے حوالے سے تجاویز طلب کی۔ سینئر لیگی رہنماؤں اور ارکان اسمبلی کا کہنا تھا کہ 13 دسمبر کو مینار پاکستان میں جلسہ کیا جائے۔ جلسے سے قبل مریم نواز مختلف حلقوں کے کارکنوں سے ملاقات بھی کریں گی۔ اجلاس میں جلسے کو کامیاب بنانے کے لیے مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خواجہ سعد رفیق، سردار ایاز صادق اور پرویز ملک کو مختلف ٹاسک بھی دیے گئے۔ بعد ازاں ماڈل ٹاؤن میں شیر جوان کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مریم نواز کا کہنا تھا جب ووٹ کو عزت نہیں ملتی تو پھر غربت، دہشت گردی سمیت دیگر مسائل پیدا ہو جاتے ہیں۔ مریم نواز نے دعویٰ کیا کہ حکومت مکمل ناکام ہو چکی ہے۔ یہ تحریک تو بظاہر نئی ہے، اس کا نام نیا ہے شیر جوان، لیکن میں دل سے یہ سمجھتی ہوں کہ یہ اس تحریک کے مقاصد وہی ہیں جس کی بنیاد آج سے 83 سال پہلے 83 ایئرز پہلے 1937 میں آل انڈیا مسلم اسٹوڈنٹس فیڈریشن کے نام سے رکھی گئی تھی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما سردار ایاز صادق، رانا ثناءاللہ اور مریم اورنگزیب نے بھی حکومت پر تنقید کی۔ ہمیں یہ غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنا اب بند کرنا چاہیے، اور اس کا یہ جو اس وقت عوام جن مشکلات میں ہے اس سے آپ اپنی اٹینشن کو ڈائیورٹ نہیں کر سکتے، کسی طرح بھی نہیں کر سکتے، اور آپ عوام کی، خدا کا واسطہ ہے عوام کی بات سنیں، عوام کی مشکلات دیکھیں۔ موجودہ حکومت جو ہے اور جو پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں وہ اس انتہائی قابل مذمت اس مہم میں شامل ہیں۔ یہ پوسٹر جو ہے وہ سارے خود چھپوا رہے ہیں۔ رات ہمارے ورکرز نے ان کو پکڑا ہے اور یہ معلوم ہوا ہے کہ ان کا تعلق جو ہے وہ پی ٹی آئی سے تھا۔
नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज ने कहा कि शेर जवान नौजवानों को शाहीन बनाने की तहरीक है। नायब सदर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज का कहना है कि जब वोट को इज्जत मिलेगी तो ही तमाम मसाइल हल होंगे। कैमरामैन टीपू मुनीर के साथ उमर असलम। अभी आपको बताएं कि भट्टा चौक कोहाड़ गांव में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद किया गया। ख्वाजा साद रफीक ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। कॉर्नर मीटिंग से खिताब करते हुए ख्वाजा साद रफीक का कहना था कि मौजूदा हुकूमत ने मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है। हम जहां इस मुल्क को छोड़कर गए थे ये उससे भी बहुत पीछे चला गया है। इस हुकूमत ने पहले सियासतदानों का एहतसाब शुरू किया, जब उससे दिल ना भरा तो फिर गद्दार बनाना शुरू कर दिया। कायम काम गवर्नर पंजाब चौधरी परवेज लाही ने कहा है कि ये कहाँ का इंसाफ है कि यूक्रेन का किसान तो खुशहाल हो और हमारे किसान बेहाल। गंदम की कीमत 2000 फी मन सबसे ज्यादा जरूरी है। कायम काम गवर्नर पंजाब चौधरी परवेज लाही और सेनेटर कामिल अली आगा से नारोवाल से नून लीग के पार्टी अहदेदारों और साबिक तहसील नाजिम शकरगढ़ चौधरी मोहम्मद अहमद संगड़ा तहरीक लब्बैक के उम्मीदवार सूबाई असम्बली नासिर चौहान ने उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की। मुलाकात करने वाले रहनुमाओं ने साथियों समेत पाकिस्तान मुस्लिम लीग में शमूलियत का ऐलान किया है। इस मौके पर अफसाल विर, किराना इफ्तिखार, नासिर इकबाल खान, मलिक शकील अबान एडवोकेट, यूनुस मलिक, मोहम्मद शहजाद एडवोकेट, सलमान कुरैशी एडवोकेट और मखदूम नसीम एडवोकेट भी मौजूद थे। चौधरी परवेज लाही ने कहा कि सिंध हुकूमत के अमल करने और नेशनल असम्बली के जिन मेंबरान ने गंदम की इमदादी कीमत 2000 मुकर्रर करने की आवाज़ उठाई थी उनका शुक्रिया। 1600 रुपये वाला लॉलीपॉप अपने पास रखें, किसी और काम आएगा। इस वक्त गंदम की मार्केट में कीमत 2400 रुपये फी मन है। दुनिया का मुकाबला करने के लिए हमें अपने किसानों को मराद देना होगी। हुकूमत का आज से रेवेन्यू अवामी खिदमत कचहरियां लगाने का ऐलान। वज़ीर आला पंजाब कहते हैं रेवेन्यू से मुतल्लिका उमूर एक ही छत तले निपटाए जाएंगे। सरदार उस्मान बुज़दार की अफसरान को सुबह 10 से 3 बजे तक कचहरी में खुद मौजूद रहने की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की हिदायत पर सदियों पुराने तर्ज हुक्मरानी को यकसर बदल दिया गया। वज़ीर आला ने कहा कि हज़ारों शहरियों के रेवेन्यू से मुतल्लिका उमूर मौके पर हल किए जाएंगे। मुतल्लिका अफसरान सुबह 10 बजे से दोपहर 3 बजे तक खुद रेवेन्यू अवामी खिदमत कचहरियों में मौजूद रहेंगे। सूबे भर में अवाम के रेवेन्यू से मुतल्लिका उमूर एक ही छत तले निपटाए जाएंगे। रेवेन्यू से मुतल्लिका शिकायत का जल्द अजाला हो सकेगा। उन्होंने कहा कि रेवेन्यू अवामी खिदमत कचहरियों में दुरुस्तगी रिकॉर्ड, फर्द का इजरा, इंतकालात का इंदराज, रजिस्ट्री, इनकम सर्टिफिकेट, मुआयना रिकॉर्ड, डोमिसाइल का इजरा और रेवेन्यू से मुतल्लिक दीगर मामलात भी हल हो सकेंगे। डिप्टी कमिश्नर, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, तहसीलदार, सब रजिस्ट्रार, कानून गो, पटवारी और अमला अराजी रिकॉर्ड सेंटर अवामी खिदमत कचहरियों में मौजूद रहेंगे। सरदार उस्मान बुज़दार का कहना था कि अवाम के इशू मुतल्लिका अफसरान मौके पर ही हल करेंगे। अवाम की खिदमत मेरा नस्बुलैन है, अवामी तवक्कुआत को पूरा करेंगे। डेप्यूटी कमिश्नर लाहौर मुदस्सिर रियाज मलिक इतवार की रोज भी इन एक्शन। असिस्टेंट कमिश्नर श्री तब्रेज मरी के हमरा गुलशन रावी के सस्ते बाजार का दौरा किया। बाजार में शेख और नौश की कीमतों और वालिदैन के हमरा आए बच्चों के हाथों पर पोलियो के निशानात भी चेक किए। गुलशन रावी में पोलियो वर्कर्स की मॉनिटरिंग, गिरां फरोशी पर 70,000 के जुर्माने आयद किए गए। डीसी लाहौर मुदस्सिर रियाज मलिक ने बाजार में एशिया ज़रूरिया की फ्राहमी और दीगर इंतजामी अमूर का भी जायजा लिया। टमाटर, आलू और प्याज के रेट्स का जायजा लिया गया। टमाटर की नाकिस क्वालिटी और महंगे दामों फरोख्त करने वाले एक दुकानदार को गिरफ्तार करके जुर्माना आयद किया गया। पोलियो कैंपेन का आज आखिरी दिन है। हमने एक एक्स्ट्रा डे लिया है आज, वैसे 5 दिन होते हैं, हमने 6वां दिन भी लिया है ताकि मैक्सिमम कवरेज हो सके एनए की। और इंशाल्लाह ताला हमें उम्मीद है कि इस दफ़ा हालात काफ़ी बेहतर होंगे। अभी हमने तकरीबन मैंने को खुद 35 बच्चों को चेक किया है और अल्हम्दुलिल्लाह सब बच्चों ने कतरे पिए हुए थे, उनको निशानात भी लगे हुए थे। तो फ्रेंकली मैं तो सेटिस्फाई हूँ उस मार्केट सर्वे से। जहाँ तक SOPs की बात है, कोरोना का बिल्कुल इशू बना हुआ है और हालात जो है वो बहुत अच्छे नहीं जा रहे। गो कि अभी कंट्रोल में है, लेकिन किसी टाइम भी ये कंट्रोल से बाहर हो सकते हैं। तो मेरी रिक्वेस्ट तमाम लोगों से ये है कि ऑब्वियसली बाज़ारों में तो आपने आना है, चीज़ें ख़रीदनी है, लेकिन SOP का ज़रूर ख्याल रखें। यहाँ पर भी अभी हमने देखा है कि बहुत से लोग मास्क के बगैर आए हुए हैं। काफ़ी लोगों ने पहने भी हुए, लेकिन बहुत से लोग मास्क नहीं पहने हुए। तो मेरी अभी मैंने इंतज़ामिया से भी कह दिया कि इसको। लाहौर उलमा विंग के ज़ेर-ए-एहतमाम फ्रांसीसी जरीदे की जानिब से गुस्ताखाना मवाद की इशाअत करने पर एहतजाजी रैली का इनेकाद किया गया। रैली में मस्जिद कहना 9 से शुरू होकर 5 नंबर स्टॉप से होती हुई
वापस में मस्जिद कान्हा 9 पर इख्तिताम पसीर हुई। रैली में एडवोकेट साजिद अली, एडवोकेट असलान भट्टी, गुलाम हुसैन जट, नोमान भट्टी, सलीम पाशा, हमजा भट्टी समेत दीगर आशिकान रसूल की बड़ी तादाद ने शिरकत की। माह रबीउल अव्वल की मुनासबत से सदर कैंट बाजार में 14 रबीउल अव्वल का 55 साला कदीमी जुलूस बरामद किया गया। जुलूस वाइस चेयरमैन कंटोनमेंट बोर्ड सैयद शाहिद की निगरानी में निकाला गया। जुलूस की क़यादत हाफिज इरफान डार ने की। सदर बाजार में माह रबीउल अव्वल की मुनासबत से 55 साला कदीमी जुलूस 14 रबीउल अव्वल सदर जामिया मस्जिद नूरानी से बरामद किया गया। जुलूस अपने रवायती रास्तों से होता हुआ तकरीबन 10 घंटे के बाद इख्तिताम पजीर हुआ। जुलूस में आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी तादाद ने शिरकत की और सरकार की आमद मरहबा के नारे बुलंद किए। जुलूस के रवायती रास्तों को झंडियों पहाड़ियों से खूबसूरती से सजाया गया। जगह जगह पे आशिकान रसूल की जानिब से वसी पैमाने पर लंगर का एहतमाम किया गया। इस मौके पर हाफिज इरफान डार और शुएब सदीकी का कहना था कि ये सदर बाजार का कदीमी जुलूस है जिसको बहुत प्यार और अकीदत से निकाला जाता है। हम सब फ्रांस में की जाने वाली गुस्ताखी की पुरजोर मुजम्मत करते हैं। हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि हुकूमत फ्रांस के सफारती ताल्लुकात खत्म करे। ये बड़ा पुरअमन जुलूस है और दुनिया को हम ये पैगाम देना चाहते हैं कि हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की ज़ात बबरकात ऐसी एक ज़ात है कि जिनसे ये सारा ज़माना रोशन हो गया और सारा ज़माना हदायत पा गया। तो अल्लाह ताला से ये दुआ है कि वो हमें अपने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अता फरमाए। बारगाह खुदाबंदी में दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला हमारी इस हाज़िरी को अपनी बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। और आज का ये जुलूस इस लिहाज से भी तारीख़ी है कि ये तमाम सियासी तमीज़ व तफरीक से बालातर है। तमाम सियासी जमातें, तमाम मजहबी कायदीन इकट्ठे हैं और मैं आज इस जुलूस की मुनासबत से मैं जो फ्रांसीसी सदर ने जो नापाक अज़ाइम किया उसकी पुरजोर मजम्मत करता हूँ। जुलूस तकरीबन 10 घंटे से ज़ायद वक्त तक अपने रवायती रास्तों पर गामजन रहा। जुलूस में गाड़ियाँ, मोटरसाइकिलें, ऊँट और बैलगाड़ियाँ समेत पैदल अफराद की बड़ी तादाद ने शिरकत की। माह रबीउल अव्वल रहमतों और बरकतों के नज़ूल का महीना है जिसमें हर आशिक़ रसूल अपने प्यार और मोहब्बत का बढ़ चढ़ कर इजहार करता है, जिसकी गवाही 55 साला ये कदीमी रैली है जो कि हर 14 रबीउल अव्वल को बाकायदगी से निकाली जा रही है। कैमरामैन खालिद मलिक के हमरा उस्मान इलियास, सिटी 42। जबकि रहमतों और बरकतों के इस महीने में रहीम स्टोर की जानिब से अपने मुअस्सस कस्टमर हज़रात के लिए कुरानंदाजी का सिलसिला जारी है। अल्लामा इकबाल टाउन ब्रांच में 4 खुशनसीबों को कुरानंदाजी के जरिए उम्रे के टिकट दिए गए। हर साल की तरह रबीउल अव्वल के मुबारक महीने में रहीम स्टोर की जानिब से अपने मुअज़्ज़ज़ कस्टमर्स को उम्रे के टिकट्स देने के लिए कुरानंदाजी का सिलसिला जारी है। इतवार के रोज रहीम स्टोर अल्लामा इकबाल टाउन ब्रांच के 4 खुशनसीब कस्टमर्स को कुरानंदाजी के जरिए उम्रे के टिकट्स दिए गए। तकरीब के मेहमान खुसूसी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा बिलाल यासीन की जानिब से उम्रे के टिकट देने के लिए कुरा निकाला गया। इस मौका पर बिलाल यासीन का कहना था, अल्लाह के घर जाने की ख्वाहिश हर मुसलमान को होती है। रहीम स्टोर पाकिस्तान का वो वाहिद सुपर स्टोर है जो सिर्फ 5000 रुपए की खरीदारी पर अपने कस्टमर को अल्लाह के घर जाने की सआदत देता है। मैं रहीम स्टोर के CEO राना अख्तर और इंतजामिया को मुबारकबाद देता हूँ। मैं रहीम स्टोर की इंतजामिया को और बिलखुसूस राना अख्तर महमूद साहब को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने रबीउल अव्वल के बाबरकत महीने में, जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का महीना है, इसको जिस अंदाज से इन्होंने सेलिब्रेट किया है वो मेरा ख्याल पूरी दुनिया में उसकी मिसाल नहीं मिलती। रहीम स्टोर के CEO राना अख्तर का कहना था कि सब अल्लाह ताला का फजलो करम और मेरे माँ बाप की दुआ है। हर गुजरते साल के साथ कार-ए-खैर में इजाफा होता चला जा रहा है। हजारों लोग इससे मुस्तफीद हो रहे हैं। हम अल्लाह ताला के यहाँ शुक्र अदा कर रहे हैं कि अल्लाह ताला ने इस नेक काम के लिए ड्यूटी लगाई और ये बड़े अच्छे तरीके से, और हमारे लिए बड़ा जैसे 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 कुरानंदाजी में लोगों की तादाद बढ़ती जा रही है ऐसे ही हमारी खुशी भी बढ़ती जा रही है। अल्लाह के घर जाने की सआदत हासिल करने वाले खुशनसीबों का कहना था, हम रहीम स्टोर के बेहद मशहूर हैं जो आला क्वालिटी के साथ साथ अपने कस्टमर्स की ख्वाहिशात का भी ख्याल रख रहा है। मुझे तो उम्मीद नहीं थी, अल्लाह का शुक्र है कि मैंने शॉपिंग में लास्ट ईयर भी इस कुरानंदाजी में शामिल हुई थी और बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। मैं बहुत खुश हूँ। रहीम स्टोर ने जो ये इवेंट रखा जो कि हर साल ये रबीउल अव्वल में मुनक्किद करते हैं, क्योंकि मेरा इनाम निकला और इनाम सिर्फ कोई छोटा नहीं बल्कि उम्रे का टिकट निकला है, जिसका मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ रहीम स्टोर का। मैं रहीम स्टोर के मालिकान और उसकी इंतज़ामिया का बेहद मशकूर हूँ कि उन्होंने इस बाबरकत महीने में इस बाबरकत महफिल का इनेकाद किया और मेरा इसमें इनाम निकला है। मैं इनके दुनिया और आखिरत दोनों की भलाइयों का ख्वाहिशमंद। कुरानंदाजी की तकरीब में आने वाले लोगों को इस्लामी सवालों के जवाबात पर इनामात से भी नवाजा गया। कैमरामैन शेर सफदर के साथ मोहम्मद अली रजा, सिटी 42।
صدر مسلم لیگ نون لاہور پرویز ملک کی رکن صوبائی اسمبلی باؤ اختر علی کے گھر آمد، بھائی کے انتقال پر اظہار افسوس اور فاتح خوانی کی۔ ایم پی اے باؤ اختر علی کے بھائی چند روز قبل انتقال کر گئے تھے۔ صدر مسلم لیگ نون لاہور پرویز ملک نے باؤ اختر علی سے ان کے بھائی کے انتقال پر اظہار افسوس کیا۔ پرویز ملک کا کہنا تھا کہ دعا گو ہیں کہ مرحوم کو جنت الفردوس میں جگہ ملے۔ مسلم لیگ کاف کے شعبہ نشر و اشاعت کے ملازم شکیب اتاری کے والد کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ اہم سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ مسلم لیگ کاف کے شعبہ نشر و اشاعت کے ملازم شکیب اتاری کے والد جاوید ساکر مرحوم کی نماز جنازہ دھرمپورہ کی جامع مسجد میں ادا کی گئی۔ نماز جنازہ میں رہنما تحریک انصاف شعیب صدیقی، محمد اقبال چودھری، عثمان یوسف، گلزار عوان، حاجی معراج، شکیل احمد، عبدالجبار، محمد عادل، حسین شاہ سمیت اہم سیاسی و سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ مرحوم حرکت قلب بند ہونے کے باعث اتوار کی صبح انتقال کر گئے تھے۔ ایم این اے ملک کرامت کھوکھر اور ایم پی اے ملک ندیم عباس بارہ نے صداقت پارک ڈبن میں ترقیاتی کاموں کا افتتاح کر دیا ہے۔ صداقت پارک پہنچنے پر ممبران اسمبلی کا شاندار استقبال کیا گیا۔ اس موقع پر ملک ندیم عباس بارہ کا کہنا تھا کہ وہ اپنے حلقے کے تمام مسائل سے آگاہ ہیں۔ 2 سال قبل ڈبن پورہ کے حالات بہت خراب تھے، آج زیادہ مسائل حل ہو چکے ہیں۔ جلد وزیر اعلیٰ پنجاب کی قیادت میں مزید ترقیاتی کاموں کو مکمل کریں گے۔ ملک کرامت کھوکھر کا کہنا تھا کہ عمران خان کی قیادت میں عوامی مشکلات کا جلد خاتمہ کر دیا جائے گا۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کی صوبائی نشستوں پر الیکشن، صبح بھر کے 1422 ڈاکٹرز نے اپنا حق رائے دہی استعمال کیا۔ پولنگ کا عمل صبح 9 بجے شروع ہو کر شام 4 بجے تک جاری رہا۔ پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کی صوبائی نشستوں پر سال 2020 سے سال 2021 تک الیکشن صوبائی صدر، فائنانس سیکرٹری اور جنرل سیکرٹری کی نشستوں پر بلا مقابلہ منتخب ہو چکے ہیں۔ صدر کرنل ریٹائرڈ غلام شبیر صدر کی نشست پر بلا مقابلہ جیت چکے ہیں۔ ڈاکٹر رانا سہیل نون جنرل سیکرٹری اور ڈاکٹر ریاض القرنین اسلم فائنانس سیکرٹری بلا مقابلہ منتخب ہوئے ہیں۔ 2 نائب صدر کی نشستوں پر کانٹے کا مقابلہ جاری۔ پروفیسر ثاقب سہیل بلا مقابلہ نائب صدر لاہور کی نشست پر منتخب ہو چکے ہیں۔ پی ایم اے لاہور کے صدر پروفیسر اشرف نظامی نے منتخب نمائندوں کو مبارکباد پیش کی۔ الکبیر ٹاؤن نے فیز 1 اور فیز 2 کی شاندار کامیابی کے بعد رائبن روڈ کی پرائم لوکیشن پر ایل ڈی اے سے منظور شدہ کنگز ٹاؤن کے نام سے ہاؤسنگ پروجیکٹ متعارف کرا دیا۔ کنگز ٹاؤن میں دور جدید کی تمام سہولیات کے ساتھ سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ لانچنگ تقریب میں چیئرمین الکبیر ٹاؤن چودھری اورنگزیب، آپریشن مینیجر خرم شہزاد، صدر مارکیٹ کمیٹی میاں مبشر، جنرل سیکرٹری حافظ وحید، مارکیٹ کمیٹی کے ممبران اور ڈیلر برادری نے خصوصی شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کنگز ٹاؤن انتظامیہ کا کہنا تھا کہ وزیراعظم عمران خان کے ویژن کے مطابق نیا پاکستان کے منصوبے کے تحت متوسط طبقے کے لیے سستے گھروں کا منصوبہ بنا رہے ہیں۔ 8 لاکھ ڈاؤن پیمنٹ، 29,000 ماہانہ قسط اور 2 سال کی قلیل مدت میں قبضے کی سہولت بھی مہیا کر رہے ہیں۔ کنگز ٹاؤن ایل ڈی اے سے منظور شدہ ہاؤسنگ اسکیم ہے، اس میں تمام جدید رہائشی سہولیات بھی مہیا کی گئی ہیں۔ الہادی کیمیکلز کے سی ای او کامران حسین کی بیٹی کی شادی کی تقریب میں کاروباری، سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ شرکاء میں مختلف کاروباری شخصیات انور حسین افضال، حسین اقبال، حسین رانا، عمر حیات، ابراہیم شیروانی، ملک قاسم شہزاد، ملک عثمان، اسلم سردار، شکیل الرحمان، ملک زمان، ملک پرہان، افضل سعید، نیاب، رانا منیر، خواجہ خاور، آصف وحید، عزیز خالد، ملک کامران علی، احسن ملک، افضل حسین، عظیم اقبال، حیدر، فیض علی، محمد علی، کیسر شہزاد، عزیز و اقارب سمیت دوستوں نے شرکت کی اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ اور قائم مقام گورنر پنجاب چودھری پرویز الہی نے اپنی سالگرہ انتہائی سادگی سے منائی۔ مسلم لیگ کاف کے رہنما اور قائم مقام گورنر پنجاب چودھری اور لاہور ریس کلب میں گھڑ دوڑ کے مقابلے، شائقین کی بڑی تعداد گھڑ دوڑ دیکھنے ریس کلب پہنچی۔ شائقین کو دلچسپ مقابلے دیکھنے کو ملے۔ لاہور ریس کلب میں مجموعی طور پر 8 گھڑ دوڑ کے مقابلے ہوئے۔ گھڑ دوڑ مقابلوں کی پہلی ریس میں صفدر پرنسز پہلے، آفٹر ہیرو دوسرے، جبکہ لالا روخ تیسرے نمبر پر رہی۔ دوسری ریس میں آرڈر آف دی ڈے پہلے، برائٹ بامبر دوسرے، جبکہ مچلا آف وینس تیسرے نمبر پر رہی۔ دن کی تیسری ریس میں سپر ایشیا پہلے،
نتالیہ دوسرے اور برائٹ گورڈ تیسرے نمبر پر رہا۔ گھوڑ دوڑ مقابلوں کی چوتھی ریس میں مسنگ مائی لو پہلے، پرواز حسن دوسرے، جبکہ پہلوان تیسرے نمبر پر رہا۔ پانچویں ریس میں عالمگیریاں پہلے، بریکنگ بیڈ نمبر دوسرے، جبکہ سیمسا تیسرے نمبر پر رہی۔ اور قومی خواتین فٹ بال ٹیم کا تربیتی کیمپ لاہور میں ختم ہو چکا ہے۔ کپتان، کھلاڑی اور ٹیم انتظامیہ نے 7 برس بعد 7 روزہ کیمپ کو صلاحیتوں کو جانچنے کے لیے بہترین قرار دیا ہے۔ 7 برس بعد پنجاب فٹ بال اسٹیڈیم میں لگنے والا قومی خواتین ٹیم کا فٹ بال کیمپ ختم ہو گیا۔ 7 روز تک 29 کھلاڑیوں نے صبح اور شام کے سیشنز میں ہیڈ کوچ ڈینیل لیمونس کی نگرانی میں ٹریننگ کی۔ کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ کیمپ سے ان کو متحرک اور پرجوش ہونے کا موقع ملا ہے۔ امید ہے کہ خواتین فٹ بال کی سرگرمیاں جاری رہیں گی۔ کیمپ پاکستان نیشنل ٹیم کیمپ صرف 1 ویک کا لگا ہے، بٹ پاکستان فٹ بال کو جو ہے پینڈیمک لاک ڈاؤن جو ہے وہ 6-7 سال کا لگا ہوا تھا، اینڈ فائنلی اب یہ ہمارا لاک ڈاؤن ایز ہوا ہے تو وی آر گڈ ٹو بی بیک، وی آر کوائٹ ہوپ فل۔ ہمیں پتہ لگ رہا ہے کہ ہم کسی فارن کوچ کے ساتھ ٹریننگ کر رہے ہیں۔ 7 سال بعد اتنا امیزنگ قسم کا کیمپ لگا ہے، اس کے لیے وی آر ویری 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 تھینکفل ٹو آور فیڈریشن، اور موسٹلی 1 ہفتہ وڈ بی انف سب کو ایک ساتھ اکٹھا کرنے کے لیے، ایٹ لیسٹ یہ جاننے کے لیے کہ پاکستان میں کس حد تک بچیاں ہیں جو ابھی بھی انٹرسٹ لے رہی ہیں کھیلنے کے لیے، جو کہ آپ لوگوں کو نظر آئے گا ود دا نمبر آف گرلز ہو آر ان دا کیمپ۔ ٹیم انتظامیہ پر امید ہے کہ کیمپ سے کھلاڑیوں کو اپنی ٹیکنیکس بہتر بنانے کا موقع ملے گا۔ ہمارے جو کوچ ہیں وہ تھرو آؤٹ نیشنل چیمپئن شپ جو ہماری دسمبر سے ہو رہی ہے، وہ تب سے سب پلیئرس کو جو ہے وہ آبزرویشن میں ہیں اور ان کو دیکھ رہے ہیں، اور اسی کے اکارڈنگ جو ہے وہ نیشنل چیمپئن شپ کے اکارڈنگ ہی اس کے اندر سے ہی ساری بچیاں سلیکٹ ہوئی ہیں، تو وہ آئی تھنک وہ ان کے اکارڈنگ تو بالکل سب کچھ ٹھیک جا رہا ہے، اور ہوپ فلی کہ آگے بھی سب کچھ ٹھیک ہی ہوگا۔ کیمپ کے آخری روز قومی ویمن فٹ بال ٹیم نے ماڈل ٹاؤن فٹ بال اکیڈمی کی ویمن ٹیم کے خلاف میچ کھیلا، جس میں کھلاڑیوں کی میچ فٹنس کا جائزہ لیا گیا۔ 7 برس کے وقفے کے بعد لگنے والا قومی خواتین فٹ بال ٹیم کا تربیتی کیمپ ملک میں خواتین فٹ بال کے مستقبل کا تعین کرے گا۔ کیمرہ مین زاہد شفیع کے ساتھ حافظ شہباز علی، سٹی 42۔ چھٹی کے روز لاہور چڑیا گھر میں سیاحوں کا رش رہا، سیاحوں نے کورونا SOPs ہوا میں اڑا دیے۔ ماسک پہن کر داخل ہونے والوں نے چڑیا گھر پہنچتے ہی ماسک جیبوں میں ڈالے۔ کورونا کی دوسری لہر نے پھر ڈیرے ڈال دی ہیں اور روز بروز کیسز میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ دیکھا جائے تفریحی مقامات پر کہا تو یہ جاتا رہا کہ تمام SOPs پر جو ہے عمل درآمد کیا جائے گا۔ لاہور چڑیا گھر کی بات کریں تو اتوار کے روز خاص کر کافی رش ہوتا ہے شہریوں کا۔ لوگ کتنے سنجیدہ ہیں کورونا کے حوالے سے اور جو SOPs ان کو بتائے جا رہے ہیں ان پر عمل درآمد کرنے کے حوالے سے لوگوں سے بات کر کے جان لیتے ہیں۔ شہر میں جہاں کورونا کا خطرہ بڑھنے لگا تو وہیں پر شہری بھی لاپرواہی سے کام لینے لگے۔ تفریح کے لیے جانے والے بنا احتیاطی تدابیر ہجوم کا حصہ رہے۔ ماسک کیوں نہیں پہنا کا جواب کچھ یوں دیتے رہے۔ ماسک تو پہننا ضروری ہے، ٹھیک ہے، یہ اچھی بات ہے، لیکن ان کو اپنی کمزوری پہ بھی قابو پانا چاہیے، سب کچھ عوام کے اوپر سے نہ ڈالنا چاہیے۔ بتا رہی ہے گورنمنٹ کے آ رہا ہے دوبارہ تو پھر خوفزدہ ہونا چاہیے، تو ہم بھی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ جیب میں کیا کر رہے ہیں؟ اور گرمی لگ رہی تھی اس طرح سے اتار لیا تھا۔ شہریوں کا خیال ہے کورونا سے متعلق حکومتی احکامات جھوٹ پر مبنی ہیں، جن کا حقائق سے دور دور کوئی تعلق نہیں۔ ماسک سے جیب میں رکھا ہوا ہے، الجھن ہوتی ہے ماسک لگا کے۔ ساروں کے پاس ماسک بھی اتارے انہوں نے۔ کیوں اتارے؟ آپ گیدرنگ میں کھڑے ہو رہے ہیں، پتہ ہے کورونا۔ یہ دیکھیں ماسک سب کے پاس ہے، بس ابھی پانی پینا اور واٹر وہاں سے، تو بس اتارے ماسک پہنو یار۔ شہریوں کا خیال ہے کہ کورونا اب اتنا خطرناک نہیں رہا کہ اس سے ڈر جائیں۔ کورونا نظر نہیں آتا، ماسک کورونا سے بچا نہیں سکتا۔ کورونا SOPs پر عوام کا غیر سنجیدہ رویہ خطرے کی علامت ہے۔ کیمرہ مین علی عباس کے ساتھ سعدیہ خان، سٹی 42۔ سے فی الوقت اتنا ہی۔